अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में अलीज़े अब यूनिवर्सिटी जाकर अपना सारा बायोडेटा चेंज करवाने वाली है। इसी के साथ अलीज़े अब न सिर्फ सिकंदर को बिजनेस से अलग करवाएगी बल्कि अब अलीज़े अरमीन बेगम के खिलाफ जाकर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के थ्रू उन्हें भी खाक चटाएगी। इसी के साथ अरीशे अपने जहनी दबाव की वजह से फैमिली बनाने की सोच में है, तो क्या सिकंदर अरीशे की बात मान लेगा या फिर अपनी अय्याशियों में ही जिंदगी गुजार कर अरीशे की भी जिंदगी तबाह करेगा? और क्या अरीशे खुद पर होता हुआ जुल्म सह पाएगी या फिर खुद पर होने वाले जुल्म के बदले अलीज़े की जान लेने की कोशिश करेगी? तो इस बारे में बताएंगे हम आपको आज के इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जैसा कि नाज़रीन, अलीज़े की चालबाजियां, अरमीन बेगम की चालाकियां और अरीशे का गम किसी सूरत कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है। वहीं सिकंदर भी अलीज़े को रोता छोड़कर चला गया कि अरीशे खामखा एक बात को दिल पर ले रही है और मेरा तो अपना यही ख्याल है कि दिल से ज्यादा दिमाग पर ले रही है, जिसकी वजह से अरीशे की दिमागी हालत उसका साथ नहीं दे रही है। तभी तो सिकंदर के अलावा अरमीन बेगम से यही कहती है कि मेरी शादी पहले हुई तो औलाद भी पहले मेरी ही होनी चाहिए। पहले अलीज़े को कंगन और जेवरात देने के खिलाफ होकर अपनी शादी का रोना डाला कि पहले मेरी शादी हुई थी, मैं पहले बहू बनकर आई थी, तो जेवरात पर भी मेरा ही हक होना चाहिए। हालांकि पहले और बाद में तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, बस अपनी जगह और मकाम की बात होती है और ये बात अरीशे बेगम को कौन समझाए। बहरहाल यहाँ अरीशे तो अलीज़े की प्रेगनेंसी को लेकर हवास बाख्ता ही हो गई है, ना उसे खाने पीने का होश है और ना ही किसी एहसास का। यहाँ अरमीन भी अरीशे का ये रवैया देखकर खासी ज्यादा परेशान हो गई हैं कि उनकी बहू ने अपनी क्या हालत बना ली है। अगर कोई उनका जानने वाला इस तरह से देखेगा तो क्या सोचेगा? अरमीन, जिन्हें हर लम्हा अपने स्टेटस और स्टैंडर्ड की फिक्र रहती है, उन्हें तो अपनी औलाद की खुशियां तक अजीज नहीं जहां उनका स्टेटस आड़े आ जाए। और यही वजह है कि नम्रा भी दाइम से यही कहती है कि वो अपने घर वालों को किसी सूरत दाइम से शादी के बारे में नहीं बता सकती, क्योंकि अरमीन बेगम तो किसी सूरत दाइम की शादी निम्रा से नहीं होने देंगी। दाइम तो 100 साल भी कमा लेगा तो उनके स्टेटस तक नहीं पहुंच सकेगा। लिहाजा अब यहाँ मुझे तो ऐसा ही लगता है कि नम्रा भी यहाँ पर दाइम के लिए इंतहाई कदम उठाने वाली है और अपने घर वालों के खिलाफ जाकर दाइम से कोर्ट मैरिज कर लेगी, जिसकी वजह से फरीद हमदानी और अरमीन बेगम तो किसी को मुंह दिखाने के लायक ही नहीं रहेंगे। और इसी के साथ अब अलीज़े सिकंदर के किसी चेक को भी ऑफिस से क्लियर होने नहीं देगी और हमजा के साथ अपना बिजनेस अलग करने की सोचेगी। और इसी सिलसिले में वो सिकंदर के पास फाइल लेकर जाएगी कि अब तुम यहाँ से अपना बिजनेस अलग करोगे, और ये बात सिकंदर को बिल्कुल भी हजम ना होगी। इसीलिए तो वो फाइल उठाकर उल्टा अलीज़े के पैरों में फेंक देगा कि तुम जो करना चाहो कर लो, ये बिजनेस तो हमारा है। तुम कल की आई एक मामूली लड़की की वजह से मैं यहाँ से अलग नहीं हो सकता। और अलीज़े भी सिकंदर से यही कहेगी कि यहाँ होगा वही जो मैं चाहूंगी और तुम्हें भी वही मानना होगा जो मैं कहूंगी। इसी चीज को लेकर सिकंदर अब अपने बाप फरीद हमदानी के पास पहुंच जाएगा कि डैड, ये सब कुछ क्या चल रहा है? मेरे ही ऑफिस में सर्वर साहब मेरा चेक क्लियर नहीं कर रहे और वो मैडम अपना बिजनेस अलग करना चाहती है तो करे, हम भाइयों का बिजनेस क्यों तबाह करने पर तुली हुई है? उसे जल्द से जल्द हेड ऑफ फाइनेंस की सीट से हटाइए, वरना आज के बाद या तो वो ऑफिस में काम करेगी या फिर मैं। अब यहाँ पर तो फरीद हमदानी भी कुछ नहीं कह सकेंगे, क्योंकि शाह नवाज ने जो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट फरीद हमदानी की कंपनी में की है वो सिर्फ और सिर्फ अलीज़े ही की वजह से की है। और अलीज़े को हेड ऑफ फाइनेंस भी उनकी फरमाइश और ख्वाहिश पर ही बनाया गया था ताकि अलीज़े खुद हर तरह की मालूमात रख सके। लिहाजा अब तो फरीद भी सिकंदर के सामने बेबस हो जाएंगे। इसी के साथ अलीज़े को जैसे ही इस बात का पता चलेगा कि सिकंदर अलीज़े के बारे में जानने के लिए कब्रिस्तान और ऑर्फन सेंटर गया था, फ्लैट में भी सारी उठापटक उसी ने ही करवाई थी, अब वो उसकी यूनिवर्सिटी जाकर अलीज़े की शनाख्त भी करना चाहता है। इसीलिए अब अलीज़े अपने गार्ड्स की फौज को लेकर यूनिवर्सिटी पहुंच जाएगी, जहां वो अपना बायोडेटा चेंज करवाएगी। और पैसे की ताकत तो अच्छों से सब काम करवा लेती है, लिहाजा अलीज़े मैडम भी अपना ये काम बखूबी आसानी से करवा लेंगी। वहीं अब दूसरी तरफ सिकंदर, जो अरीशे की रोनी सूरत को देखकर बिल्कुल बेजार होने लगा है, जैसे ही अरीशे उससे इस बात का इजहार करेगी कि अब हमें भी अपनी फैमिली बनाने का सोचना चाहिए, क्योंकि अरीशे एक
عورت ہے اور عورت کی دلی خواہش اپنے وجود کی تکمیل ہوتی ہے جو وہ اولاد کی صورت میں حاصل کرتی ہے۔ چونکہ قدرت کا یہ حسین احساس اور اعلیٰ مقام عورت کو اللہ تعالیٰ نے تحفے کی صورت میں دیا ہے کہ اولاد ہوتے ہی جنت اس کے قدموں میں ڈال دی جاتی ہے۔ دنیا کی کوئی عورت ایسی نہ ہوگی جو اس احساس کو نہ محسوس کرے۔ بہرحال یہاں پر عریشہ بھی اپنی اس کمی کو یا یوں کہنا چاہیے کہ اپنے اندر کی جیلیسی کو سکندر سے شیئر کرے گی، اور سکندر جو کہ 1 نمبر کا 2 نمبر آدمی ہے وہ اتنی آسانی سے کبھی بھی عریشہ کی بات کو اہمیت نہیں دے گا، کیونکہ اس کے نزدیک اپنی زندگی کی عیاشیاں اور رنگینیاں ہی اتنی ہیں کہ وہ اولاد کے بارے میں سوچنا ہی نہیں چاہتا ہے۔ عریشہ کی ضد ہے کہ کافی ٹائم ہو گیا ہے ہماری شادی کو سکندر، ہمیں تو فیملی کے بارے میں اب سوچنا چاہیے نا۔ اور سکندر بھی اپنا موقف پیش کر دے گا کہ میرا تو فی الحال ابھی فیملی بڑھانے کا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے اور نہ ہی میں ابھی اس بارے میں سوچ سکتا ہوں۔ اور ناظرین، مجھے تو یہاں پر ایسا ہی لگتا ہے کہ جب عریشہ کی سنوائی سکندر کے سامنے قابل قبول نہ ہوگی تو عریشہ جلن اور حسد میں آ کر اب علیزہ کے بچے کی دشمن بن کر اسے بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گی، جہاں اس سارے معاملے میں اب ارمین بیگم کا ہاتھ نہیں ہوگا، کیونکہ ان کا ہاتھ تو سوئی گیس کے پائپ نکالنے والے میٹر میں بھی نہیں تھا، وہ تو خود ہی اس میٹر میں انوالو ہو گئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ اب عریشہ اپنی سازش کو کامیاب بنانے کی خود ہی کوشش کرے اور علیزہ کو کسی نہ کسی طرح سے نقصان پہنچائے، یا تو سیڑھیوں سے دھکا دے کر، یا پھر تیل وغیرہ زمین پر گرا کر، اور یا پھر کھانے کی چیز میں کچھ ملا کر ہی اس تک پہنچا دے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب عریشہ کس طرح سے اس میدان میں علیزہ کا مقابلہ کرے گی۔ اور وہیں اب علیزہ بھی اپنی شطرنج کی گیم لگا کر بیٹھی ہوگی اور بدلتی ہوئی چالوں سے گیم کا رخ پلٹ دے گی۔ یہاں حمزہ بھی علیزہ کو گیم میں اتنا سیریس دیکھ کر پوچھے گا کہ کیا یہ چال بہت مشکل ہے؟ تب علیزہ کہے گی کہ بس یوں سمجھ لیجئے کہ کھیل آپ کی زندگی کی بساط ہے، مہرے فوج ہیں جو مخالف ٹیم سے آپ کو بچائیں گے۔ بس حمزہ، بات اتنی سی ہے کہ اگر دشمن آپ کا پکا نہ ہونا تو پھر کھیلنے میں مزہ نہیں آتا ہے۔ اور یوں حمزہ علیزہ کی شطرنج کو صرف دیکھتا ہی رہ جائے گا۔ اس بیچارے کو تو یہ سب چالیں، چال بازیاں اور گھماؤ پھراؤ آتا ہی نہیں ہے، کیونکہ حمزہ واقعی ایک بہت ڈیسنٹ اور اچھا مرد ہے جو اپنی بیوی کو بے انتہا چاہتا ہے، لیکن اپنی ہی فیملی کے دباؤ اور پریشر میں آ کر اکثر علیزہ سے ناانصافی بھی کر جاتا ہے، اور اس کے بعد معافی تلافی کرنے کے بعد اسے منا بھی لیتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ اب انکم ٹیکس والے بھی بہت جلد ارمین بیگم پر ہاتھ ڈالنے والے ہیں، اور ان کے خلاف ثبوت اکٹھے کرنے کے بعد جو فنڈ غریبوں کے نام پر لیا کرتی تھی انہیں صحیح جگہ استعمال نہ کرنے پر ارمین کو بھی اریسٹ کر لیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہاں اب حنان اور فریحہ کی زندگی بھی معمول پر آنے لگی ہے، کیونکہ جو قربانی اس دولت کو حاصل کرنے کے لیے حنان نے اپنے جذبات و احساسات کی دی ہے وہ بھی کوئی کم نہیں۔ حنان کی ماں کا تو بہت ہی برا انجام دکھانا چاہیے، جس نے اپنے بیٹے کی زندگی بنانے کے لیے اسے اتنا مجبور، بے بس اور لاچار کر دیا ہے کہ وہ بھی وہی کرتا ہے جو فریحہ اس سے کہتی ہے۔ نہ ہی حنان عام مردوں کی طرح سے فریحہ سے مس بیہیو کرتا ہے، کیونکہ وہ شاید اس بات کو بہت اچھے سے جان چکا ہے کہ فریحہ کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے، یا پھر حنان نے بھی اسٹیٹس کی وجہ سے خود پر ایک خول چڑھا لیا ہے۔ بہرحال یہاں پر اب فریحہ کو تو حنان کی طرف سے پازیٹیو وائب فیل ہو چکی ہیں، جس کا اظہار وہ اپنے بھائی سے بھی کرتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ فریحہ اور حنان کی زندگی بھی خوشگوار ہو جائے، اور فریحہ حنان کی سادگی اور شرافت کو دیکھتے ہوئے اپنی تمام بری حرکتیں چھوڑ دے، کیونکہ کسی کو اتنا زیادہ آزمائش میں ڈال کر کبھی کبھی انسان خود ہی اس آزمائش کا شکار ہو جاتا ہے۔ اور چونکہ اب فریحہ کے پاس حنان کے علاوہ کوئی آپشن نہ ہوگا، اسی لیے وہ بھی حنان سے مطمئن ہو کر اپنی زندگی کو پرسکون بنانے کی کوشش کرے گی۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا فریحہ حنان کے لیے خود کو بدل پائے گی؟ اور کیا علیزہ ارمین بیگم کے خلاف ثبوت جمع کرنے میں کامیاب ہو جائے گی؟ اور کیا سکندر اتنی آسانی سے اس بزنس سے الگ ہو پائے گا، یا پھر علیزہ کے خلاف کوئی نئی چال چلے گا؟ اور کیا عریشہ ذہنی دباؤ میں آ کر اپنے ساتھ یا پھر علیزہ کے ساتھ کچھ غلط اقدام کرے گی؟ اور سب سے بڑھ کر تو یہ کہ کیا حمزہ علیزہ کا ساتھ آخر تک نبھا سکے گا یا نہیں؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔